सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम, आप आज़ाद डिजिटल देख रहे हैं। मैं सलमान दुरानी और मेरे साथ जन जायद महमूद साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम दुरानी। जन साहब, ट्रम्प साहब आ गए हैं, द 47th प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए। क्या समझते हैं, क्योंकि उनकी तकरीर भी हो गई है अब तो, और अब काफ़ी कुछ डिफ़ाइन हो गया है कि बेसिकली व्हाट ही इज़ अप टू फॉर द साउथ एशिया, फॉर द अदर वर्ल्ड, फॉर यूरोप, फॉर अमेरिका। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दुरानी, थैंक यू वेरी मच फॉर अनदर एपिसोड। मेरे ख्याल में ही इज़ हिट स्ट्रॉन्ग एंड ही स्टार्टेड रोलिंग। वो तो अपने आने से पहले ही आए और उन्होंने अपने एक्टिविटीज शुरू कर दी थी। अभी गाजा का जो पीस प्रोसेस था, इट वाज रिप्रेजेंटेड बाय हिज जो उनके एनवाय है वहाँ पे, वो वहाँ पर मौजूद थे एंड प्रोबेबली ही वाज द वन जिन्होंने बड़ा सख्ती से मैसेज किया था नेतन्याहू को कि दे मस्ट शो अप, और उनके प्रेशर उन्होंने डेवलप किया टू साइन दिस डील। दो के फ्रेजाइल डील है, बट एटलीस्ट उनके जो नुमाइंदे विकॉफ थे वो वहाँ पे मौजूद थे। उन्होंने बड़ा क्लियर मैसेज भेजा था कि जी वी विल शो अप एट 10:30 सैटरडे, जिस पे मुज़ाकरात होने, जिसको अवॉइड कर रहे थे वो सैटरडे को नेतन्याहू। तो उन्होंने कहा जी आप आए ना आए, हम तो 10:30 बजे वहाँ पे मौजूद होंगे, विच वॉज अ क्लियर मैसेज टू हिम, यू हैव टू कम एंड यू हैव टू साइन दिस डील। तो बड़ा पॉजिटिव स्टार्ट था। अच्छा, कहा जा रहा था कि ये बहुत प्रो इजराइल होंगे। देखिए, प्रो इजराइल तो अब भी बाइडन से ज्यादा ही हैं, सॉरी बाइडन से ज्यादा है। ट्रम्प जो है, उनके जो लोग भी एडमिनिस्ट्रेशन में हैं वो इजराइल के लिए ज्यादा फीलिंग रखते हैं। और इजराइल के नेतन्याहू ने भी जो ट्वीट किया कि माय फ्रेंड इज बैक इन द व्हाइट हाउस, तो वो भी अपने आप को शो कर रहे हैं, ज्यादा जरूर हैं अब। लेकिन अब उन्होंने देखना होगा कि जिस पॉलिसी को उन्होंने एंटी वॉर को अडॉप्ट किया है, और जिस तरह मैंने कहा इज हिट हार्ड एंड स्टार्टेड रोलिंग, तो उसने उन्होंने जो भी कैंपेन में चीजें कही थी उनके ऊपर उन्होंने लॉज बनाने शुरू कर दिए हैं, अपने एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर्स दे रहे हैं। इमिग्रेंट्स का, सिक्योरिटी का उन्होंने इमरजेंसी का जो है बॉर्डर्स के ऊपर वो कर दिया है। रिसेंटली उन्होंने जो 16,000 अफगानी रीसेटलमेंट में जिन्होंने ट्रैवल करना था उनको कैंसिल कर दिया, उनके ट्रेवल्स। सो होल वर्ल्ड इज कीपिंग देयर फिंगर्स क्रॉस। अभी जो अमेरिका में पहले लोग जो अपने फैमिलीज को भेज देते थे कि जी बच्चा अमेरिका में पैदा हो जाएगा तो उसको अमेरिकन सिटीजनशिप मिल जाएगी, उसके ऊपर वो लॉज ले आए हैं कि जी अगर वो इलीगल इमिग्रेंट का बेटा है, बच्चा है, तो उसको, या बच्ची है, जो भी है, तो उनको अमेरिकन ऐसे। तो ही इज स्टार्टेड ऑफ विद व्हाट ऑल एवर ही क्लेम्ड इन द इलेक्शन कैंपेन। सबसे इम्पोर्टेंट जनरल साहब, क्योंकि इस पूरे एपिसोड में जब तक ट्रम्प आए नहीं तब तक ये कहा जाता रहा कि इमरान खान साहब जो हैं उनका इस वक्त बड़ा फोकस पॉइंट है। ट्रम्प साहब अपनी तकरीर में भी इसका जिक्र कर सकते हैं, अपनी किसी ट्वीट में भी कर सकते हैं। अब तक इमरान खान साहब का जिक्र कहीं नज़र नहीं आया। जी अभी तो खैर उन्होंने अभी ओथ उठाया है, और उनका जिक्र जो देखे, मैं तो पहले दिन से कह रहा हूं कि इमरान खान, पूरा पाकिस्तान इस वक्त फिगर आउट नहीं हो रहा, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ट्रम्प की पॉलिसी में कहीं भी फिगर आउट नहीं हो रहा, क्योंकि पाकिस्तान की अब वो समझते हैं कि हमें शायद उस तरीके से जरूरत नहीं, विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट। बट देखिए ना, स्ट्रेटेजिक रियलिटीज हैं, कुछ ग्राउंड रियलिटीज हैं, उनसे तो दुरानी हम मुंह नहीं फेर सकते। इमोशनल होने की जरूरत भी नहीं है। पाकिस्तान का खुद पाकिस्तान में इस वक्त फिगर आउट नहीं हो रहा, तो आप क्या समझते हैं कि इमरान खान उसमें फिगर आउट हो जाएंगे? इमरान खान के जो लोग हैं या पीटीआई जो है वो डिपेंड कर रही है डेविड जो कुशनर हैं, इनके सन इन लॉ, उनका, और जो यूके में जमाइमा की फैमिली की फ्रेंडशिप है, या कुशनर अभी शिकार पे गए हुए थे मोहम्मद बिन सलमान के साथ सऊदी अरेबिया में, तो लोग इनसे तो कुछ ऑफ द रिकॉर्ड चीजें या जो पर्सनल उनकी रिलेशनशिप है उसके ऊपर भी बहुत सारे लोग डिपेंड कर रहे हैं। ऑफ कोर्स लोगों ने कैंपेन में भी इसी सपोर्ट भी किया है ट्रम्प को, कुछ पाकिस्तानियों ने एक्टिविटीज भी की हैं, ऑफ कोर्स डायस्पोरा ने थोड़ा सा इम्पैक्ट किया है। अब वो बाद में देखते हैं आगे चल के कि वो किस तरह की, बट मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट, मेरे लिए तो खैर ये प्राउड थिंग होगी भी नहीं बीइंग ए पाकिस्तानी कि हम अमेरिकन इंटरवेंशन का, और इमरान खान साहब खुद भी इसी चीज का हमेशा इंटरवेंशन समझते हैं। देखिए ना, एक पर्सनल मैटर्स हैं। इंटरवेंशन में पाकिस्तान के लिए इस तरह समझता हूं दुरानी कि मैं इंडिविजुअल से क्यों स्टेट, हमारे अमेरिकन इंडिविजुअल से क्यों, ठीक है, लेकिन वो तो माजी भरा पड़ा है ना हमारा, बेनजीर भुट्टो साहिबा के हवाले से भी। दैट्स व्हाट आई एम सेइंग कि जो भी आए ABCD, हम बहसियत पाकिस्तानी, हमें चाहिए रिलेशनशिप ऑफ पाकिस्तान विद यूनाइटेड स्टेट्स,
पाकिस्तान विद चाइना, पाकिस्तान विद अदर कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड, जो भी प्लेयर्स हैं, हमारा पाकिस्तान का उनके साथ रिश्ता होना चाहिए, किसी इंडिविजुअल्स का नहीं। अच्छा, देखिए ना, उनको आप अनफॉर्चुनेटली जो दोनों वॉर्स हुई अफगानिस्तान के बीच में, उस वक्त एक में जनरल ज़ियाउल हक थे और दूसरे में मुशर्रफ थे, तो दे आर इन हैबिट ऑफ डीलिंग विद द इंडिविजुअल्स, और फिर वही डेमोक्रेसी के उनके, मैं देखिए मैं इसको समझता हूँ कि डबल स्टैंडर्ड्स तो अमेरिका के भी रहे हैं हर जगह पे, कभी उनके तो ये इंटरेस्ट की बात होती है। पाकिस्तान का साथ उनका इंटरेस्ट, अभी देखते हैं कि अफगानिस्तान के बारे में क्या पॉलिसी लाते हैं। वो एंटी वॉर तो हैं, लेकिन उनके जो डिफेंस सेक्रेटरी नए आएंगे हैक्सटेक, उनकी 2 डिप्लॉयमेंट्स है अफगानिस्तान में, और वो तालिबान के साथ डिफरेंट तरीके से डील करना चाहते हैं। गो के अमेरिका के बीच में भी अभी लॉबी की जाएगी इंडिया के थ्रू और दूसरे दुनिया के थ्रू कि जो मौजूदा एडमिनिस्ट्रेशन है तालिबान की अफगानिस्तान में, उसमें उनके साथ कुछ ना कुछ वर्किंग रिलेशन इस्टेब्लिश किया जाए। बट आई डोंट थिंक सो कि इतने जल्दी इनको रिकग्निशन वहाँ से मिलेगी। हैशटैग की भी अपने एक कुछ है, ही ट्राइड के वो कुछ डिप्लॉयमेंट जारी रहे, वॉर का जो क्लियरेंस है उसको किया जाए अफगानिस्तान की स्टेबिलिटी। तो उन्होंने ट्रैवल भी किया ट्रम्प के साथ, और ड्यूरिंग ट्रैवल उन्होंने कोशिश की कि इसके ऊपर थोड़ी सी बात, लेकिन ट्रम्प ने चूंकि कोई जवाब पॉजिटिव अभी तक उनको दिया नहीं है इन अ वे कि वो चूंकि एंटी वॉर अनाउंस कर चुके हैं, वहां से विड्रॉल हो चुका है, वो मेरे ख्याल में अफगानिस्तान के मसले को फिर अपने साथ अटैच करने से अवॉइड करेंगे। फिर उन्होंने देखे रीसेटलमेंट जो हुई अफगानियों की आफ्टर द वॉर इन यूनाइटेड स्टेट, तो बाइडन के दौर में तकरीबन 2 लाख के करीब अफगानी वहां पे रीसेटल हुए। अभी भी तकरीबन 1600 के करीब ने ट्रैवल करना था जिनको रोक दिया गया है, तो वो उस रीसेटलमेंट को भी वही इमिग्रेंट्स वाले उसमें ला ऐसे ही है। तो ही इज नॉट एंटरटेनिंग इवन अफगानिस्तान। जन साहब, निजी तौर पर ताल्लुकात बढ़ाने के शौक हमारे कब जाएंगे? आपको नहीं लगता कि हमारा कोई ऑफिशियल वफद नहीं गया, ना इनवाइटेड था, ना मदऊ था, तो मोहसिन नकवी साहब हमारे जो वज़ीर दाखिला हैं, वो वहाँ पे प्राइवेटली, मतलब वो कहीं अटेंड कर रहे थे, कल किसी तकरीब में वो शामिल थे, उसकी तस्वीरें लगा रहे हैं, ये कितना दुरुस्त है? देखिए, आई डोंट नो कि ये दिस वाज आई एम नॉट क्लियर कि ये इनविटेशन ऑफिशियल इनविटेशन थी या प्राइवेट इनविटेशन थी। तो ये आई थिंक डोमेस्टिक ऑडियंस को एड्रेस करने के लिए, मैं अगर उनकी इनवाइट नहीं भी अमेरिकन की, तो मैं 2-3 प्रोग्राम्स में कह चुका हूँ कि इट्स नॉट अ बिग डील। मैं वही तो कहता हूँ ना कि स्टेट में इतनी जान पैदा करें कि पाकिस्तान शुड बी अ मीनिंगफुल स्टेट फॉर ऑल द इंटरनेशनल प्लेयर्स। हमने सबसे ज्यादा सेक्रीफाइस किया दुरानी पाकिस्तान इस अफगानिस्तान वॉर में, हमने सबसे अच्छी दोस्ती निभाई है, कोशिश की है निभाने की अमेरिका के साथ, हमने सबसे ज्यादा कुर्बानियां उनके दी है, हमने अपनी सोसाइटल सोशल, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी जो पुअर पॉलिटिक्स है, हमारी पुअर लीडरशिप जो है, माई रिस्पेक्ट विद ऑल माई रिस्पेक्ट टू माई लीडरशिप, वो क्राफ्ट ही नहीं कर सके अपनी स्ट्रेटेजी को। तो मैं कहता हूँ आई थिंक ये हमारा फॉरेन पॉलिसी फेलियर ही मैं तो इसको कहूंगा कि हम अपने इनसे पूरा फायदा ही नहीं उठा सके। मोहसिन नकवी साहब का अमेरिका में होना क्या समझा जाए, क्या मतलब समझा जाए? एक इंडिविजुअल एक्ट ही है, अगर वो ऑफिशियली इनवाइट नहीं गए तो वो मेरे ख्याल में मे बी थोड़े से होम ऑडियंस को एड्रेस कर रहे होंगे कि जी हम वहाँ पे मौजूद हैं, या लेकिन उसका मुझे कोई मीनिंगफुल प्रेजेंस नहीं नजर। फर्क तो पड़ता है। देखिए मैं यही कहता हूँ कि अगर आपके इंडिविजुअल्स के ताल्लुकात अच्छे हैं कहीं भी लेवल, बट इफ इट इज कंट्रीब्यूटिंग टू द स्टेबिलिटी एंड प्रोग्रेस ऑफ पाकिस्तान, फिर तो मेरे लिए बहुत अच्छा है। मैं आपको बसियत है पाकिस्तानी, अगर मैं भी देखें हम लोग भी अमेरिका में डिप्लॉयड रहे, मैंने 2 साल वहां पे पोस्टिंग मेरी रही है, तो इट वाज, मैं ये नहीं कह रहा कि हम पाकिस्तान के लिए काम कर रहे थे, सारी दुनिया पाकिस्तान के लिए काम करती है, हमें पाकिस्तान के लिए काम कर, हमारी जो लीडरशिप है, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, इदारों के सरबराह, वो जो भी बातचीत करें अपने इंडिविजुअल अपने आप को ना पेश करें, अपने आप को पेश करें कि हम पाकिस्तान के नुमाइंदे हैं, जिसने भी बिजनेस करना है स्टेट ऑफ पाकिस्तान के साथ, इट शुड बी फॉर द गुड ऑफ पाकिस्तान। अच्छा जान साहब, पाकिस्तान में अमेरिका की तरफ से किसी सफीर की अभी तक कोई नहीं सुनाई दे रही? अनफॉर्चुनेटली जी बिल्कुल आपने ठीक है, ट्रम्प का जो पिछला दौर था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, मेरे ख्याल में उस वक्त भी कोई प्रॉपर सफीर यहाँ पर तैनात नहीं की थी जब 45th को प्रेसिडेंट थे, मेरे ख्याल में, आई एम नॉट श्योर अबाउट इट, बट इसी तरह था। अभी ये जो है एक सबसे इंपॉर्टेंट, बड़ा अच्छा आपने सवाल किया, ये एक इंपॉर्टेंट सिग्नल होगा सफीर की तैनाती, कि आया वो करेंगे या एक्टिंग अरेंजमेंट्स या इसी तरह वो जो उसी से चलाएंगे। अगर वो सफीर को तैनात करेंगे तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान इज फिगरिंग आउट इन देयर पॉलिसी, कहीं ना कहीं वो फिगर आउट हो रहा है।
تو یہ ایک اچھا انڈیکیٹر ہوگا جس سے ہم سمجھ پائیں گے کہ پاکستان ان کی پالیسی میں اس وقت تک تو مجھے پاکستان ٹوٹلی ایبسنٹ نظر آ رہا ہے ٹرمپ کی پالیسی میں. اس وقت انڈیا آف کورس از پریزنٹ. انڈیا کا جو ایس سی او میں اس میں انڈو پیسفک میں جو اس کو واچ ڈاگ کا وہ رول ادا کروانا چاہ رہا ہے. دو کہ انڈینز بھی اکنامک جو ان کی چیزیں آ رہی ہیں پالیسیز اس سے وہ خائف ضرور ہے, اسپیشلی B41 ویزا کے کانٹیکسٹ میں جو ان کی مین پاور وہاں پہ جاری ہے اس کانٹیکسٹ میں وہ پریشان ضرور ہیں. وہ بھی وہ ایک نقلی جو مسکراہٹ ہوتی ہے نا دورانی چہرے کے اوپر, آپ اندر سے بالکل خوش نہیں ہوتے لیکن آپ نے ایک اسمائل رکھنی ہوتی ہے, تو وہ مجھے اس وقت انڈیا کے چہرے پہ وہ والی اسمائل ہے. اندر سے وہ بھی اس وقت دے آر کیپنگ دیئر فنگرز کراس. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے ٹرمپ جو ہیں وہ چائنا اور رشیا کے ساتھ تعلقات کو اتنا خراب کرتے ہوئے موڈ میں نظر نہیں آ رہے. ہی از اے بزنس مین, he would love to do business with China. انڈیا کے لیے خوش ہونے کے لیے کم از کم یہی بہتر نہیں ہے کہ جو ٹرمپ کی کیبنٹ ہے اس کی جو پوزیشنز ہیں وہ انڈینز کے پاس ہیں. دیکھیں جو بھی انڈین ہو پاکستانی ہو کہیں کبھی جب وہ امریکہ میں رہ کر اس سسٹم میں جاتا ہے تو ہی از امریکن فرسٹ, یہ یاد رکھیں. اچھا ٹھیک ہے, تو وہ نہیں لیکن یہ تو پراؤڈ لیتے ہیں نا اپنا وہ. آف کورس دے ہیو ورکڈ ہارڈ ٹو بی ویری آنیسٹ. دیکھیں جو ڈیول کو بھی جو ہے نا وہ جو ڈیو شیئر ہے وہ ضرور دینا چاہیے. آئی تھنک یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے کہ ان کا ڈائسپورا جو ہے وہ افیکٹو ہے, وہ پارٹیسپیٹو ہے, وہ زیادہ افیکٹو ہے. ہم تو ڈائسپورا بھی ہمارا انڈیویجولس کے لیے تو زیادہ چیختا ہے, میرے خیال میں پاکستان کے لیے ان کو بہت زیادہ چیخنا چاہیے. دیکھیں نا پاکستان ہماری پہچان ہے, پاکستان فرسٹ جب تک نہیں ہوگا تو مجھے تو ذاتی طور پہ میں کسی کے خلاف نہیں ہوں, یہ بھی اچھی بات ہے اگر انہوں نے اپنے تعلقات اسٹیبلش کوئی بھی کر لے, لیکن ان تعلقات کا الٹیمیٹ بینیفیشری نمبر 1 شوڈ بی دی اسٹیٹ آف پاکستان. ایسا ہی ہے. اچھا آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ جو آپ نے ایکسپیکٹ کیا تھا کہ ٹرمپ صاحب کی جو تقریر ہوگی اس میں وہ اسٹیبلشمنٹ کو جس طرح آڑے ہاتھوں لیں گے, اس بار تو انہوں نے کچھ زیادہ رگڑ دیا. جی ہاں, وہ اٹ واز اے ویری ہارڈ ہٹنگ اسپیچ. ہی واز ٹو میک اے ڈیسیژن کہ میں وہاں پہ بائیڈن بھی بیٹھے تھے اور انہوں نے نیو امریکہ کی بات کی. انہوں نے تو ان کو بالکل سامنے اپنے بالکل پہلو میں بٹھا کر جو ابھی میں آئی ڈونٹ نو دا ایگزیکٹ ٹرم میں کیا یوز کروں, لیکن وہ انہوں نے صحیح پٹخایا ان کو. ٹرو ڈیموکریٹک کلچر ہمیں نظر آیا. انہوں نے کہا جی کہ نیا امریکہ جنم لے گا یہاں سے. بٹ ہیٹس آف ٹو دیٹ ڈیموکریسی. جی سارے بیٹھے ہوئے تھے, پریزیڈنٹ اچھے ہیں یا انہیں پسند آیا یا نہ آیا. آئی تھنک آنریبل ایک جو طریقہ کار, حالانکہ ٹرمپ نے ایسا نہیں کیا تھا جب وہ الیکشن ہارے تھے تو ٹرمپ نے ٹپیکل وہ جو ہماری جو تھوڑی سی سیاست کا جو ایک جھلک تھی نا وہ وہاں امریکہ میں بھی ہمیں نظر آئی تھی. جو 46 پریزیڈینشیل کینڈیڈیٹ ٹیک اوور کر رہے تھے بائیڈن, تو انہوں نے تو ہنگامے بھی ہوئے, کیپٹل ہل پہ اٹیک بھی ہو گیا, بٹ بڑی نارمل وہ ہوئی. لیکن آئی واز ناٹ ٹو بی ویری آنیسٹ ناٹ ایکسپیکٹنگ کہ یہ اپنی جو کمپین میں انہوں نے چیزیں تو ہارڈ ہٹنگ اسپیچ کی ہے انہوں نے, اینڈ دیٹس ہاؤ دا ٹرمپ بیہیوز. یہی ہے ٹرمپ, اس لیے تو کہتے ہیں کہ ہی از انپریڈکٹیبل. اور انہوں نے رائٹ فرام دی آؤٹ سائڈ اپنا جو پالیسیز ہیں جو الیکشن میں انہوں نے کلیم کی ہیں چیزیں, اس کے اوپر وہ انہوں نے امپلیمنٹیشن. پاکستان کو اپنا اگلا قدم کیا اٹھانا چاہیے یو ایس پاک ریلیشن؟ دیکھیے پاکستان کو ڈرائنگ بورڈ پھر ذرا سجانا چاہیے, اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. آئی کین انڈرسٹینڈ. دیکھیے آپ چائنا کے ساتھ ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں. سچویشن یہ ہے کہ آپ انڈو پیسفک میں انڈیا از امریکہ از ہیپی ود انڈیا. انڈیا کو انہوں نے رول دیا ہوا ہے ٹو چیک میٹ اینڈ ناٹ چیک میٹ بٹ ٹو کمپیٹ وتھ چائنا کا. اس کو جو اس کی وہ جو پالیسیز ہیں اس کو چیک ضرور کرے. انڈیا کو ایک رول دیا, اور آپ چائنا کے دوست ہیں تو یہ تو سچویشن آپ کے سامنے کلیئر ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ امریکہ کو بالکل ہی اگنور کر دیں, کیونکہ افغانستان میں امریکن رول کو آپ اگنور نہیں کرنا چاہیے. اس میں ہمیں ڈرا بلکہ ان کو کرنا چاہیے کہ آپ آئیں جی اپنا رول ادا کریں. جو انفنشڈ ایجنڈا ہے آف پیس, انفنشڈ ایجنڈا آف پیس, اس کو ٹھیک کریں, اس حکومت کو ٹھیک کریں, یہاں کے جو مسائل ہیں اس کو. اور ہم بھی آپ کے پارٹنر تھے, وی آر ناؤ سفرنگ. اور پھر انڈین کانٹیکسٹ میں بھی آپ کو امریکہ کے ساتھ تعلقات اچھے کرنے ہیں. تو میرے خیال میں ڈرائنگ بورڈ پہ واپس جانا چاہیے. میں کچھ دن پہلے ہی ہمارے جو امریکہ میں کوئی سفیر رہے ہیں ان کو سن رہا تھا. اٹ واز ویری ڈس اپوائنٹنگ جو چیزیں تھیں میرے لیے ذاتی طور پہ, کہ پھر ہم کرتے کیا رہے پاسٹ میں اگر ہماری ڈپلومیسی اتنی اچھی نہیں تھی. تو ہمارے پاکستان میں پرابلم یہ ہے دورانی کہ ہم اپنا کام یہ بتانا شروع کرتے کہ میں نے تو بہت اچھا کیا لیکن اسٹیٹ فیل ہوئی ہے. تو یہ جو میں ہے نا کہ میں نے یہ اچھا کیا, یہ جب تک ہم میں کنورٹ نہیں ہوگا کہ ہم نے کیا کیا. کس کا ذکر کریں آپ؟ ایک امبیسڈر ہے, نو نیمز, آئی وڈ ناٹ لائک ٹو ٹیک دی نیم.
تو میں یہ ان سے سوال کرنا چاہوں گا کہ پھر آپ اس وقت کیا کر رہے تھے, یا آپ نے کیا چیزیں, مطلب وے فارورڈ کی بات کریں نا, تو ہم نے ڈرائنگ بورڈ کو کرنے ہیں دوبارہ, اس پہ بیٹھیں, اس پہ بات چیت کریں, اور بہت اچھی پالیسی, امریکہ کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. امریکہ کو اگنور نہیں کیا جا سکتا. اہم شخصیات کون رول ادا کر سکتی ہیں اس میں آپ کا؟ آل دوز ہو آر ریسپانسبل. دا گورنمنٹ کو بیٹھنا چاہیے, ہمارے جو امبیسڈرز ہیں ان کو بیٹھنا چاہیے, ہمارے فارن ڈپلومیٹس کو بیٹھنا چاہیے, تھنک ٹینکس کو بیٹھنا چاہیے, اور ہمیں ریویو کرنا چاہیے. وی آر انٹو اے سیریس سیکورٹی اینڈ اکنامک کرائسس ہی سمجھ لیں کہ چیلنجز ہیں ہمارے ادارے جو ہیں وہ بزی ہیں. ہم اپنی ایک تو ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا ہے امیجیٹلی ان آل سفیئرس, اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کے ساتھ جو بھی ہماری پالیسی چل, دیکھیں ابھی رشیا اور ایران نے سپورٹ کیا اپنے ایلیمنٹس کو ان سیریا. اب جب وہ ونس دیر پراکسی کہہ لیں صحیح تھی یا غلط تھی جو بھی, جب ونس ہی واز ٹیکن آؤٹ تو دونوں کنٹریز اتنی پاورفل ہونے کے باوجود کوئی رول ادا نہیں کر سکی. تو اتنی انویسٹمنٹ ان کی اس وار کے بیچ میں, تو پاکستان نے ایک پروٹریکٹڈ کانفلکٹ سے گزر رہا ہے. ہمارے اداروں کے اوپر بہت پریشرز ہیں, بہت کام ہونے والے ہیں. وی ہیو اے سچویشن, وی ہیو اے نیبر جو ہاتھ دھو کے ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے, ہندوتوا مائنڈ سیٹ والی سیٹنگ ہے وہاں پہ. ادھر اسرائیل میں آپ نے جو صہیونی طاقتیں ہیں, جو وہ مائنڈ سیٹ ہے اس کی اپلیکیشن دے گی, وہاں گریٹر اسرائیل لگ رہا ہے تو یہاں گریٹر بھارت لگ رہا ہے. اکنامکلی بھی وی آر ان دی ویری کرٹیکل, تو وی ہیو ٹو پٹ آور ہاؤس ان آرڈر. اور امریکہ کو اگنور, پھر میں ریپیٹ کروں گا کہ وی کانٹ اگنور امریکہ. ہمیں اپنی چیزیں ٹھیک کرنی چاہیے. ہم نے بہت سیکریفائس کیا ہے اور ہم کلیئر ہیں اپنے آبجیکٹیوز کے بیچ میں. ہم چائنا کے ساتھ دوستی بہت ضروری ہے آف کورس, تو امریکنز بھی اپنے پروجیکٹس یہاں پہ لگائیں, اپنا بزنسز یہاں پہ لائیں, اپنا ان کو بھی آپ ویلکم کریں. تو لیکن امریکہ اور چائنا کا بھی تو اکانومی کا بہترین ہے. اور میں ابھی پھر آپ کو ایک دفعہ ریپیٹ کرنا چاہوں گا آپ کے پروگرام میں کہ آئی ایم ناٹ سیئنگ ڈونلڈ ٹرمپ going at odds with China and Russia to the extent جو ہم سمجھ رہے ہیں. وہ بہت ان کے ساتھ بہتر نارمل ورکنگ ریلیشن شپ کے ساتھ چلنا چاہیں گے, ان اسپائٹ آف ہز چائنی اینٹی چائنا. اس کا صاف مطلب تو جان صاحب یہی ہوا لاسٹلی, اگر ہم اس کو کنکلوڈ کریں کہ شاید ہو سکتا ہے کہ ہم اب امید کریں کہ صرف نہ امریکہ یا امریکہ کے آس پاس کی ریاستیں بلکہ پورے کا پورا جو دنیا ہے, خاص طور پہ ہمارا جو ساؤتھ ایشیا پاکستان, اس کے لیے امن کی کوئی خبریں ہوں ان فیوچر. تو ہم تو یہ امید کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے لیے بہتر ہو, اس خطے کے لیے, اس کے امن کے لیے بہتر ہو. آج کے لیے اتنا ہی. زن صاحب پھر انشاءاللہ بیٹھتے ہیں. تھینک یو ویری مچ فار یور. تھینک یو.